बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम स्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अजीज़ान मोहतरम, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बारे में, करबला में क्या मुसाइब आए, सब के बारे में आप सब बहुत अच्छे से जानते हैं। लेकिन क्या करबला पहुंचने से पहले जो पीछे बास ऐसी जगह थी जहां पे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने क़याम किया, क्या आप लोग उन सब चीज़ों से वाकिफ़ हैं? अगर आप नहीं वाकिफ़ तो खुदारा ये वीडियो लाजमी देखिए कि मौला हुसैन जब मदीना मुनव्वरा से चले थे तो रास्ते में किन 20 जगहों पे उन्होंने क़याम किया था और रास्ते में उनके साथ क्या क्या हुआ था। ये हमको जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हमें ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि आखिर मौला के साथ रास्ते में भी क्या हुआ था करबला पहुंचने से पहले। ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और आपसे गुजारिश है कि जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को लाजमी दबा दें। वीडियो को लाइक करें और कमेंट में प्यारा सा लब्बैक या हुसैन लाजमी लिखिएगा। अजीज़ान मोहतरम, मनाज़िल करबला, नवासा रसूल, जिगर गोशाए पाक सैयदा बतूल, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मदीना मुनव्वरा से करबला तक का सफर। 60 हिजरी 27 रजब अपने नाना हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पर आखिरी हाजिरी देने के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहर मदीना छोड़कर मक्का की जानब चल पड़े और 4 शबान को मक्का पहुंचे और 8 जिलहज को मक्का छोड़ने पर मजबूर कर दिया मक्का वालों ने और मौला ने करबला की तरफ चल पड़े थे, करबला की राह ले ली थी। इस सफर में मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने 20 जगहों पर क़याम किया। इनमें से चंद मकामात जिस पर कुछ वाक़यात पेश आए, उनमें से कुछ की हम आपको तफसील बताएंगे। पहली डेस्टिनेशन बुस्तान बिन आमर क्रॉस करने के बाद दूसरी मंजिल सफा पर पहुंचे तो वहां पर आपकी मुलाकात अरबी के मशहूर शायर फरजाक से हुई, जो कि कूफा से ही वापस आ रहा था। मौला ने उससे कूफे के हालात दरियाफ्त किए तो उसने कहा कि ए नवासा रसूल, उनके दिल तो आपकी तरफ हैं मगर उनकी तलवारें आपके खिलाफ हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का तीसरा स्टे ज़ाते अर्क नामी जगह और वीरान थी, वहाँ हवा भी नहीं थी। जहाँ एक शख्स बशीर बिन गालिब ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के काफिले को खैमे लगाते देखा तो वो बहुत हैरान हुआ। फिर उसने आकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुलाकात की तो दुराने गुफ्तगू इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसे अपने सफर का मकसद बताया और साथ अपनी शहादत की खबर भी दी। फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का चौथा स्टे हाजिस था। उस मकाम पर आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ देर आराम फरमाया और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कूफा वालों के लिए एक खत लिखा जिसे हजरत कैस के हाथों कूफा वालों के लिए भिजवा दिया था। फिर 5वीं मंजिल बाज़ अल अयून और 6ठी मंजिल खज़ैमिया को क्रॉस करके जब 7वीं मंजिल ज़रूरत पर पहुंचे तो आपको ज़ुहैर बिन अल-कैस नामी शख्स मिले जो कि हजरत उस्मान के करीबी लोगों में से थे। उनको जब हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सफर का पता चला तो उन्होंने अपने घर जाने की बजाय मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ देना ज्यादा मुनासिब समझा और मौला के साथ चल पड़ा। और खुदा जिसको चाहते हैं हिदायत अता करते हैं। फिर 8वीं मंजिल सालेबिया, वहां पर एक गमनाक खबर मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के इंतजार में थी। यही वो मकाम था जहां पर आपके चचाजाद भाई हजरत मुस्लिम बिन अकील और उनके 2 बेटों की शहादत की दर्दनाक खबर आपको मिली। इस पर आपने खुतबा इरशाद फरमाया और हालात की संजीदगी के बारे में काफिले वालों को आगाह किया ताकि कोई जाना चाहता है तो वो चला जाए। लेकिन आपके साथ सफर शुरू करने वालों में से किसी ने भी पीठ ना फेरी, आपका साथ ना छोड़ा। मुश्किलात में इजाफा और सफर दुश्वार होता जा रहा था क्योंकि अपने ज़ियाद को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के आने की खबर मिल गई थी और उसने अपने बहादुर कमांडर हुर को 1000 का लश्कर देकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करने के लिए भेज दिया था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जहाला वतन अकबा और शराब से गुजरने के बाद जब अपनी 12वीं मंजिल सुर्रात पर पहुंचे तो आपका सामना हुर और उसके 1000 लश्कर से हुआ। उस रेगिस्तानी इलाके में हुर उसके लश्कर का बहुत बुरा हाल हो चुका था और उनके पास पानी भी नहीं था पीने को। तो वहां पर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनको अपने हाथों से पानी पिलाया और फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनके सामने तकरीर की और आप जब जोहर की नमाज पढ़ने के लिए खड़े हुए थे तो आपके काफिले वालों के साथ साथ हुर के लश्कर ने भी वहां पे आपके पीछे नमाज पढ़ी थी। अब 13वीं मंजिल कादसिया, जो कि है टर्निंग पॉइंट। अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जाना तो कूफा था लेकिन आपने रास्ता तब्दील किया और करबला की तरफ चलना शुरू किया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपनी मंजिल शहादत की तरफ सफर करते हुए मुगैसा, उज़ैब, अल-हिजानात, बैजा, दोसम,
ان کے بعد جب 18ویں منزل قصر بن مقاتل تک پہنچے تو شام ہو چکی تھی۔ آپ نے رات یہاں پر ہی گزاری اور جب صبح امام حسین علیہ السلام روانہ ہوئے تو آپ کی زبان پر انا للہ و انا الیہ راجعون کے کلمات جاری تھے۔ آپ کے بیٹے شہزادہ علی اکبر نے آپ سے یہ کلمات پڑھنے کی وجہ پوچھی تو آپ نے فرمایا کہ بیٹا ابھی میں نے ایک خواب دیکھا ہے کہ جس میں ہماری شہادت کی خبر دی گئی ہے۔ کربلا پہنچنے میں 2 سٹاپ باقی تھے اور پھر وہ ساری باتیں ظاہر ہونے لگی تھی جو کہ بچپن سے مولا علی علیہ السلام فرمایا کرتے تھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے امام حسین علیہ السلام جب اپنی سیکنڈ لاسٹ منزل جو تھی نینوا وہاں تک پہنچے تو آپ کی آنکھوں کے سامنے وہ سارا منظر آنے لگا جو آپ نے اپنے والد سے سنا کرتے تھے۔ ابھی وہ سارا قیامت خیز منظر آپ کی آنکھوں کے گرد گھوم ہی رہا تھا کہ ایک ریگستانی میدان نظر آیا کہ ہر اپنے لشکر کے ساتھ وہاں پر ایک بار پھر آپ کے سامنے آ گیا اور کہنے لگا کہ گورنر کوفہ ابن زیاد نے مجھے خط دیا ہے کہ آپ جس جگہ پر بھی ہوں آپ کو روک لوں اور آپ کو ایسی جگہ پر ٹھہراؤں جہاں پر آپ کو پانی بھی نہ مل سکے۔ اور بالآخر آپ کا سفر اپنے اختتام کو پہنچا اور 2 محرم کو مولا حسین علیہ السلام اپنے قافلے کے ساتھ کربلا میں آ کر رک گئے۔ ہائے وہ کربلا کا میدان، وہ تپتی ہوئی ریت، وہ ویران ریگستان، وہ مقام جہاں شہزادیوں کے خیموں کو آگ لگائی گئی، جہاں پر 7 محرم کو پانی بند کر دیا گیا، جہاں شہزادہ قاسم کے ٹکڑے ہو گئے، جہاں شہزادہ علی اکبر کو برچھی لگی، ہائے مولا غازی سرکار کے بازو قلم ہو گئے، مولا علی اصغر کو پیاس کی شدت میں شہید کیا گیا، ایک 6 ماہ کے بچے کو تپتی ریت میں جب مولا نے دفن کر دیا اس کے بعد بھی ظالموں نے ریت میں دفن نہ رہنے دیا اور وہ تلواروں نیزوں کے ساتھ مولا علی اصغر کا لاشا اس تپتی ریت سے انہوں نے وہاں سے بھی نکال لیا۔ ہائے جہاں مولا حسین علیہ السلام کو پیاس کی شدت میں شہید کیا گیا، جہاں سید زادیوں کے پردے لٹ گئے اور خیموں کو آگ لگ گئی، مولا آپ سب کو بھی وہ جاگیر شہزادہ علی اکبر دکھائے۔ مولا کوئی آنکھ ایسی نہ رہ جائے جو آپ کی جاگیر نہ دیکھے، جو کربلا کی زیارت نہ کر سکے، کوئی ایسی آنکھ نہ رہ جائے جو یہ نہ دیکھ سکے جس کی حسرت رہ جائے کہ کاش میں بھی اپنے جیتے جی کربلا کی زیارت کر آتا۔ مولا ہر آنکھ جو ترس رہی ہے سمیت میرے، مولا سب کو کربلا بلا، مولا سب کو کربلا کی زیارت نصیب فرما۔ مولا آنکھیں ترس رہی ہیں کیونکہ ایک بار تو میں ہو آئی ہوں لیکن کچھ ایسے بھی لوگ ہیں ارے جو آج تک ترس رہے ہیں، جو آج تک تڑپ رہے ہیں کہ کاش ہم بھی کربلا جائیں، کاش مولا عباس ہمیں بھی بلا لے، کاش مولا عباس ہمارا بھی بلاوا لکھ دے۔ تو میری مولا پنجتن پاک سے دعا ہے کہ مولا جو آنکھیں ترس رہی ہیں مولا ان سب کو اس سال کربلا کا دیدار نصیب فرما، مولا سب کو کربلا کا زوار بنا، مولا ہمیں بھی دوبارہ کربلا بلائے۔ اپنا بہت سارا عزیزان محترم خیال رکھا کریں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتی ہوں میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔